not have a deal by Wednesday when the ceasefire ends. Will you extend the ceasefire or will I you don't know. start at Maybe the not. task? Maybe I won't extend it. Okay. But the blockade is going to remain. ईरान के साथ बुध तक तवीलुल मुद्दती मुआहिदा तय ना पाया तो जंगबंदी खत्म कर सकते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तैयारी में सहाफियों से गुफ्तगू, कहा मुमकिन है जंगबंदी में तोसी ना करूं, बंदरगाहों पर नाकाबंदी बरकरार रहेगी। ईरान के हवाले से बहुत अच्छी खबर है, ईरान से जौहरी मवाद ले लेंगे। व्हाइट हाउस एक अजीम शख्सियत आ रही हैं, कल उनके साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करूंगा। सदर ट्रंप ने फैंक्स में तकरीब से खिताब में कहा, आज दुनिया के लिए अजीम और शानदार दिन है। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को तिजारती आमदोरफ्त के लिए मुकम्मल तौर पर खोल दिया है। बहुत नुकात पर इत्तेफाक कर लिया गया है। ईरान अमेरिका की मदद से आबनाए हुर्मुज़ में बिछाई बारूदी सुरंगें साफ कर रहा है। इसराइल और लबनान के दरमियान भी जंगबंदी हो गई। लबनान को भी दोबारा अजीम बना रहे हैं। किसी को यकीन नहीं था ऐसा होगा। सदर ट्रंप का वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल से इजहार तशक्कुर, कहा पाकिस्तान का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बेहतरीन शख्सियात हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बहुत मदद की। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अजीम शख्सियत है, शुक्रिया अदा करता हूँ। सैयद आसिम मुनीर ग्रेट फील्ड मार्शल हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा करता हूँ। अमन आलम के लिए सरगर्म वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से इजहार तशक्कुर। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के अवाम और फील्ड मार्शल की जानिब से सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर के सोशल मीडिया पैगाम को टैग करते हुए शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने लिखा, पाकिस्तानी अवाम और फील्ड मार्शल की तरफ से सदर ट्रंप का शुक्रिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ईरान का 3 रोज़ा सरकारी दौरा मुकम्मल। ISPR का कहना है फील्ड मार्शल के ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, स्पीकर बाक़िर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची से मुलाकातें हुई। फील्ड मार्शल के ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर के कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल्ला से भी मुलाकात हुई। खित्ते में पायदार अमन के क़याम और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सफारती रवाबत, इलाकाई सिक्योरिटी और मुश्तरका इक़दामात पर गुफ्तगू हुई। फील्ड मार्शल ने मुज़ाकरात, कशीदगी में कमी और पुरअमन हल पर जोर दिया। ईरानी क़यादत और अवाम की मेहमान नवाजी पर फील्ड मार्शल का इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान और ईरान के बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अदा। मशरिक़ वस्ता तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान के किरदार को फ़रोग़ देने के अज़्म का इजहार किया गया। पाकिस्तान की सालिसी, ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ खोल दी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे तेहरान की एक और बड़ी कामयाबी। लबनान इसराइल जंगबंदी के बाद अमरीका ईरान मुआहिदे में दूसरी सबसे बड़ी रुकावट भी दूर। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची ने एक्स पर खुशखबरी दी। लिखा, लबनान में जंगबंदी के तनाजुर में आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल खोली जा रही है। तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त हो सकेगी। जहाज़ों को पहले से ऐलान करदा मरबूत रास्ते पर सफ़र करना होगा। ईरान ने पहले से ही जहाज़ों के गुजरने की जगहें बता दी हैं। सदर ट्रंप ने ईरान का शुक्रिया अदा किया। पाबंदियां और नाकाबंदियां बरकरार रहीं तो आपने हुर्मुज़ खुली नहीं रहेगी। आपने हुर्मुज़ से गुजर सिर्फ मुकर्ररा रास्ते और ईरानी इजाज़त से होगा। आपने हुर्मुज़ खुली होगी या बंद, फैसला मैदान करेगा, सोशल मीडिया नहीं। ईरानी स्पीकर बाक़िर कालिबाफ का एक्स पर बयान। ईरान की वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने सदर ट्रंप के अफजूदा यूरेनियम अमरीका मुंतकिल करने से मुताल्लिक दावे को मुस्तरद कर दिया। कहा, अफजूदा यूरेनियम अमरीका मुंतकिल करने का मामला कभी भी मुज़ाकरात में ज़ेर गौर नहीं आया। अल जज़ीरा के मुताबिक ईरान की कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई कहते हैं, तेहरान अफजूदा यूरेनियम मुल्क से बाहर मुंतकिल करने को कबूल नहीं करेगा। ईरान उसे स्ट्रेटेजिक सुर्ख लकीर समझता है।
امریکہ ایران مذاکرات پیر کو اسلام آباد میں ہونے کا امکان ہے. ٹرمپ انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیدار کے حوالے سے امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ. سی بی ایس نیوز کا کہنا ہے ٹرمپ انتظامیہ ایران کے ساتھ مذاکرات کی بحالی کے لیے اعلیٰ امریکی حکام کو دوبارہ پاکستان بھیجنے پر غور کر رہی ہے. یہ مذاکرات پیر سے دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں. انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں وزیراعظم شہباز شریف مرکز نگاہ. ترک صدر رجب طیب اردوان تقریر ختم کر کے اسٹیج سے اترے تو شہباز شریف کی نشست کی طرف بڑھے. اہلیہ کے ساتھ جا کر وزیراعظم سے گرم جوشی سے مصافحہ کیا، خیریت دریافت کی. ترک صدر کی پیروی کرتے ہوئے فورم میں شریک باقی ملکوں کی قیادت بھی شہباز شریف کے گرد جمع ہو گئی. امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی اور قطری وزیراعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم شہباز شریف سے ملے. رہنماؤں کے درمیان خوشگوار جملوں کا تبادلہ ہوا. آذربائیجان کے صدر ابراہیم علیوف، شامی صدر احمد الشرح نے بھی ملاقات کی. قازقستان کے صدر سمیت کئی رہنما بھی وزیراعظم سے آ کر ملے. شہباز شریف، ترک صدر طیب اردوان اور آذری صدر ابراہیم علیوف نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر تعلقات نئی بلندیوں تک لے جانے کے عزم کا اعادہ کیا. وزیراعظم شہباز شریف کی ترک صدر سے ملاقات. وزیراعظم نے پاکستان کی امن کوششوں کی بھرپور حمایت پر اردوان کا شکریہ ادا کیا. Day ceasefire declared through the initiative, thanks to the initiatives of my dear brother, Prime Minister Sharif. We believe that the window of opportunity offered by this ceasefire must be utilized in the most effective way to establish a lasting peace. ایران امریکہ جنگ رکوانے پر وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ. ترک صدر طیب اردوان نے انطالیہ ڈپلومیسی فورم سے خطاب میں پاکستان کی ثالثی کو سراہا. کہا وزیر اعظم شہباز شریف کی کوششوں سے خطے میں جنگ رک گئی. کسی بھی مسئلے کا حل اسلحہ نہیں، صرف سفارت کاری ہے. موجودہ عالمی بحرانوں کو حل کرنے کے لیے سفارت کاری ہی واحد راستہ ہے. خطے میں امن کی کوششیں جاری رکھیں گے. فورم پر انسانیت کے مستقبل پر بات ہوتی ہے. انقرہ امن مذاکرات اور سربراہی اجلاس کی میزبانی کے لیے تیار ہے. اس وقت دنیا میں ہر طرف غیر یقینی کی صورتحال ہے. اسرائیل کے غزہ کے عوام پر جاری مظالم دل کو چیرتے ہیں. بچوں اور شہریوں کو نہیں بچا سکتے تو عالمی قوانین کا فائدہ نہیں. خلیجی ممالک کی کھلے سمندروں تک رسائی محدود نہیں ہونی چاہیے. انطالیہ سے روانہ ہوتے ہوئے ترک صدر کی مہمان نوازی پر شکریہ ادا کرتا ہوں. انطالیہ کے خوبصورت شہر سے واپسی پر شاندار یادیں ساتھ لے کر جا رہا ہوں. وزیر اعظم کے ایکس پر پوسٹ لکھا دیرپام کے لیے بات چیت اور سفارتکاری کو آگے بڑھانے کے عہد کے ساتھ روانہ ہو رہا ہوں. خطے میں استحکام کے لیے قریبی تعاون اور اشتراک کو جاری رکھا جائے گا. امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی، ترک صدر اور وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان انطالیہ ڈپلومیٹک فورم کے موقع پر اہم ملاقات. دیوان امیر قطر کے مطابق ملاقات میں تینوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال، علاقائی کشیدگی میں کمی اور تنازعات کے سفارتی حل پر تبادلہ خیال کیا. قطر اور ترکی نے خطے میں امن کے قیام کے لیے پاکستان کی کوششوں پر اعتماد کا اظہار کیا. The crisis has taken a huge, dent on the supply chain of energy. Pakistan has been working right from day one to, make efforts for de-escalation, moving towards dialogue and diplomacy, the peaceful way of resolving the issues. ایران امریکہ تنازع کی وجہ سے خطے کی معیشت اور تجارت متاثر ہوئی. پہلے دن سے ایران امریکہ تنازع کو حل کرنے کے لیے سفارتی کوششیں کر رہے ہیں. 47 سال بعد ایران امریکہ مذاکرات کی ثالثی پاکستان کے لیے قابل فخر ہے. امریکہ ایران مذاکرات میں صرف چند نکات پر اتفاق ہونا باقی ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں مباحثے میں اظہار خیال. انطالیہ میں سعودی عرب، مصر، ترکی اور پاکستان کے وزراء خارجہ کا اجلاس. امریکہ ایران مذاکرات اور پاکستان کی ثالثی کی کوششوں پر غور. اجلاس میں پاکستان کے ثالثی کے کردار، خطے میں امن کی کوششوں کو سراہا گیا.
ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म का अपने हुर्मुज़ के दोबारा खुलने का ऐलान का खैर मकदम। एंथोनी अल्बानीज़ ने कहा, अपने हुर्मुज़ पर वर्चुअल लीडर समिट में शिरकत की। फ्रांसीसी सदर और बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म की मेज़बानी में समिट हुई। ऑस्ट्रेलिया ने मुसलसल इस तनाज़े को ख़त्म करने का मुतालबा किया है। जंग जितनी लंबी होगी, आलमी मईशत पर उतना ही ज़्यादा असर पड़ेगा। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने भी अपने हुर्मुज़ खोलने के फैसले का खैर मकदम किया। कहा, इलाकाई इस्तेहकाम के लिए जारी मुज़ाकरात में पाकिस्तान का किरदार कलीदी है। जंगबंदी के दौरान तिजारती आमदोरफ्त की बहाली दुरुस्त समत में कदम है। पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों से खित्ते में अमन और मुकालमे की राह हमवार हो रही है। बरतानिया और फ्रांस आबनाए हुर्मुज़ में महफूज जहाज रानी मिशन की क़यादत करेंगे। बरतानवी वज़ीर आज़म सर कीर स्टारमर ने कहा, बरतानिया फ्रांस के साथ मिलकर आबनाए हुर्मुज़ में तिजारती जहाज रानी के रास्तों की हिफाजत के लिए एक कसीरुल कौमी मिशन की क़यादत करेगा। 49 ममालिक के नुमाइंदों के इजलास के बाद सर कीर स्टारमर ने इस बात पर जोर दिया कि ये खालिस्तन पुरअमन और दिफाई होगा। इसे सिर्फ उस वक्त नाफिज किया जाएगा जब खित्ते में फौजी तनाज़ात खत्म हो जाएंगे। अमरीका ने रूसी तेल खरीदने की इजाज़त में 1 माह की तौसीह कर दी। अमरीकी हुकूमत ने शर्त आयद की, ये तेल पहले से ऑयल टैंकर्स पर लदा हो और समंदर में मौजूद हो। अमरीकी महकमा खजाना ने ऐलान किया, अब ममालिक 16 मई तक रूसी तेल खरीद सकते हैं। अमरीका की जानिब से इस बात पर जोर दिया गया कि इस इस्तिस्ना में ईरान, क्यूबा और शिमाली कोरिया से मुतालिक लेन देन शामिल नहीं। ईरानी तेल की बरामदात पर पाबंदियां बरकरार हैं। अमरीकी हुकाम ने 2 रोज़ कबल कहा था, इनका इस्तिस्ना में तौसीह का कोई मंसूबा नहीं। Alhamdulillah, Pakistan's unified response during Marka Operation Bunyanin Mansoor, which stunned the entire world. Pakistan Air Force not only shot down the enemy's most modern and capable aircraft. मार्का हक में पाक फौज की हिकमत अमली दुनिया ने देखी। पाकिस्तान एयरफोर्स ने दुश्मन के जहाज गिराकर तारीख रकम की। दुश्मन पाकिस्तान की ताकत और हुनरमंदी देखकर दंग रह गया। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू का पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकोल में पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान किसी भी जाहिरियत का मुंह तोड़ जवाब देगा। पाकिस्तान भारत के जेर कब्जा कश्मीरियों की हिमायत जारी रखेगा। पासिंग आउट परेड में कैडेट्स का लहू गरमा देने वाला मार्च पास्ट। एयर चीफ मार्शल ने परेड का मुआयना किया। नुमाया कारकर्दगी दिखाने वाले कैडेट्स में एजाज़ात तकसीम किए। आबनाए हुर्मुज़ खुलने से आलमी के साथ बाजारी का खदशा दम तोड़ गया। बेकाबू महंगाई के बादल छटने लगे। आलमी मंडियों तेल और अजनास की कीमतें गिर गई। WTI क्रूड की कीमत 13% गिर गई, $82 फी बैरल हो गया। ब्रेंट क्रूड 12% और अबूधाबी आलमी बेंचमार्क मरबान क्रूड की कीमत में 11% कमी रिकॉर्ड। वॉल स्ट्रीट और यूरोपीय स्टॉक मार्केट्स में जबरदस्त तेजी की लहर। सरमायाकारों का एतमाद बहाल होने लगा। इंटरनेशनल मार्केट में कुदरती गैस सस्ती होने लगी। कपास, गंदम, सोयाबीन, रबर और कोयले के दाम भी गिर गए। आपने हुर्मुज़ खुलने के ऐलान के 1 घंटे में बिटकॉइन $1000 महंगा। डीजल 32 रुपए 12 पैसे फी लीटर सस्ता 353 रुपए 43 पैसे का हो गया। मिट्टी का तेल 21 रुपए 34 पैसे फी लीटर सस्ता हो गया। मिट्टी के तेल की नई कीमत 428 रुपए 81 पैसे फी लीटर मुकर्रर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, तेल की कीमतों में कमी के असरात जितना जल्दी मुमकिन हो अवाम तक पहुँचाएंगे। 4 साल के वक्फे के बाद हमने वी हैव रिटर्न बैक टू इंटरनेशनल कैपिटल मार्केट। पाकिस्तान की मईशत गोइंग इन द राइट डायरेक्शन। 4 साल बाद आलमी मार्केट में पाकिस्तान की कामयाब वापसी। $500 मिलियन के यूरो बॉन्ड्स जारी। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब की वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू में बताया, सरमायाकार पाकिस्तान की मार्केट पर दोबारा एतमाद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की क़यादत में पाकिस्तान मौशी इस्तेहकाम की जानिब गामज़न है। मणिपुर में आज़ादी पसंद तहरीकें जोर पकड़ गईं। मुजाहिरीन और फोर्सेस में झड़पें। हिंदुस्तान टाइम्स ने मोदी के जाबिराना इक़दामात, काबिज़ फोर्सेस के मज़ालिम बेनकाब कर दिए।
لکھا منی پور میں قابض فورسز نے عوامی ریلی کو روکنے کی کوشش کی جس کے باعث صورتحال کشیدہ ہو گئی۔ لاٹھی چارج اور شیل فائر کرنے کے جواب میں منی پور کے عوام نے شدید پتھراؤ کیا۔ کراچی سپر ہائی وے میمار موڑ پر چھالیا کی اسمگلرز کی گاڑی کی ٹکر سے پولیس اہلکار شہید۔ کار کو مشتبہ سمجھ کر رکنے کا اشارہ کیا گیا تو ڈرائیور نے اہلکار کو ٹکر مار دی۔ دیگر راہگیروں کو بھی ٹکر ماری۔ پولیس موبائل سے ٹکرانے کے بعد ملزمان کی گاڑی رک گئی۔ چھالیا کے 2 اسمگلر گرفتار، چھالیا کی بھاری مقدار برآمد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی رواں سال مراکز صحت کی ری ویمپنگ مکمل کرنے کی ہدایت۔ نرسنگ ڈگری کے لیے سرکاری اسپتالوں میں نشستیں بڑھانے کے لیے بھی اقدامات کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت جائزہ اجلاس میں بتایا گیا کلینک آن ویل پر 1 کروڑ 82 لاکھ مریضوں کا علاج کیا گیا، 70 لاکھ الٹرا ساؤنڈ کیے گئے، 12 لاکھ بچوں کو حفاظتی ٹیکے لگائے گئے۔ پاکستان سے حج آپریشن 2026 کا آغاز، نجی ایئر لائن کی پہلی حج پرواز کراچی سے حجاز مقدس روانہ۔ گورنر سندھ نہال ہاشمی نے عازمین کو تحائف کے ساتھ رخصت کیا۔ پی آئی اے کا حج آپریشن کل شروع ہوگا۔ 191 پروازوں کی 25,000 عازمین کو حجاز مقدس پہنچایا جائے گا۔ پی آئی اے کا قبل از حج آپریشن 21 مئی کو اختتام پذیر ہوگا۔ ایچ بی ایل پی ایس ایل 11 میں قلندرز کو لگاتار تیسری شکست، پلے آف میں رسائی خطرے میں۔ کوئٹہ گلیڈیٹرز نے 6 وکٹ سے میدان مارا، 135 رنز کا ہدف آسانی سے 22 گیند پہلے حاصل کیا۔ رائلی روسو کی 7 رنز کی شاندار اننگز، حسن نواز نے 49 رنز بنائے۔ لاہور قلندرز پہلے کھیل کر آخری اوور میں 134 رنز پر ڈھیر ہوئی۔ لگاتار تیسرے میچ میں 20 اوور پورے نہ کھیل سکی۔ عثمان طارق اور جہانداد خان نے 3-3 شکار کیے۔ ایونٹ میں آج لاہور قلندرز اور راولپنڈیز کا مقابلہ ہوگا۔ تمام میچز اے اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ باسط علی صاحب، یہ لاہور قلندر کو کیا ہو گیا؟ لگ نہیں رہا کہ یہ چیمپئن ٹیم ہے۔ دنیا ٹاس جیت کے بیٹنگ دیتی ہے اور میچ جیتتی ہے، یہ ٹاس جیت کے بیٹنگ۔ ریس اب 3 ٹیموں کی، حیدرآباد، کوئٹہ اور لاہور کے اور کراچی کے درمیان مجھے زیادہ لگ رہی ہے۔ ان میں سے کوئی ایک ٹیم نمبر 4 پہ آئی۔ لگ نہیں رہا لاہور قلندرز چیمپئن ٹیم ہے۔ دنیا ٹاس جیت کر بیٹنگ دیتی ہے اور میچ جیت لیتی ہے، اور یہ ٹاس جیت کر بیٹنگ کر رہی ہیں۔ ہر لمحہ پرجوش میں باسط علی کا تجزیہ۔ کامران اکمل نے کہا ریس اب 3 ٹیموں حیدرآباد، کراچی اور کوئٹہ کے درمیان ہے۔ ان میں سے کوئی ایک ٹیم نمبر 4 پر آئے گی۔ لاہور کی ٹیم فخر پر انحصار کر رہی ہے۔ سکندر رضا کو نمبر 7 پر کھلانا سمجھ سے باہر ہے۔ شاہین اچھا کپتان ہے مگر لاہور کی ٹیم آف کلر لگ رہی ہے۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل بنے مہمان، کیا معصومانہ سوالات کا سامنا۔ بنگلہ دیش کے خلاف 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز کے لیے 16 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان۔ شان مسعود قیادت کریں گے۔ 4 نئے کھلاڑی عبداللہ فضل، اماد بٹ، اذان اویس، محمد غازی غوری اسکواڈ میں شامل۔ سرفراز احمد ہیڈ کوچ مقرر۔ اسد شفیق بیٹنگ، عمر گل بولنگ کوچ کی ذمہ داریاں انجام دیں گے۔ قومی ٹیسٹ اسکواڈ میں شامل کھلاڑی 27 اپریل سے کراچی میں کیمپ جوائن کریں گے۔ ٹیم 2 مئی کو بنگلہ دیش روانہ ہوگی۔ اور فلم آگ لے کے بستی میں چھا گئی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں 86 کروڑ روپے سے زائد کما لیے۔ فلم نے ایاوائے فلمز کی سب سے بڑی بلاک بسٹر کا اعزاز حاصل کر لیا۔ ایاوائے فلمز کی تاریخ میں سب سے زیادہ بزنس کرنے والی فلم بن گئی۔ فلم کی نمائش جاری۔